अबू यूसुफ की जानिब से डीप डाइव में खुश आमदीद। आज हम सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बहुत ही पुरअसर वाक़े पर बात करेंगे और ख़ास तौर पर उस मौके पर मांगी गई एक दुआ पर जिसे ताइफ की दुआ कहा जाता है। हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि ये वाक़या और ये दुआ हमें मुश्किलात का सामना करने और ज़िंदगी के बारे में हमारे रवैये के मुतालिक क्या सिखाती हैं। ये मालूमात सीरत की जो किताबें हैं जैसे इब्न इसहाक वगैरह उनसे ली गई हैं। ये बात भी अहम है कि ये रवायत इन तफसीलात के साथ जो बुनियादी हदीस के मजमूए हैं यानी सही बुखारी या मुस्लिम उनमें नहीं मिलती, लेकिन इसका पैगाम और दुआ वो अपने आप में बहुत गहरे हैं। जी बिल्कुल। और देखें, ये दुआ सिर्फ किसी मुश्किल वक्त में दुख का इजहार नहीं है। नहीं, ये तो अल्लाह पर कामिल भरोसे की यानी तवक्कुल की, मुकम्मल सुपुर्दगी की और शदीद तरीन मायूसी के आलम में भी अपने मकसद, अपनी कोशिश पर कायम रहने की एक यूं समझे लाजवाल मिसाल है। अच्छा, तो ज़रा पीछे चलते हैं। ताइफ का पस मंज़र क्या था? मतलब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ क्यों तशरीफ़ ले गए थे? जी देखें, मक्का में हालात बहुत सख्त हो गए थे, ख़ास तौर पर आमुल हुज़न यानी गम के साल के बाद। हाँ, जब हज़रत खदीजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब दोनों का इंतकाल हो गया था। बिल्कुल, वो जो एक समाजी और जज्बाती सहारा था वो कम हो गया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि शायद ताइफ के लोग इस्लाम कबूल कर लें या कम अज़ कम पनाह दे दें। हिमायत की उम्मीद थी। जी, हिमायत और दावत दोनों के लिए। मगर वहाँ तो रद्द अमल बहुत ही मुख्तलिफ मिला। हाँ, सुना है कि बहुत तकलीफ दे तजुर्बा रहा। इंतहाई। ना सिर्फ दावत रद्द की गई बल्कि शहर के लोगों ने खास तौर पर ओबाश लड़कों को पीछे लगा दिया कि वो पत्थर मारें। अल्लाहु अकबर। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शदीद जख्म आए। जी हाँ, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लहू लहान हो गए। और इसी शदीद जिस्मानी और जहनी अजियत में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाग में पनाह लेते हैं, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ की। ये लम्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशरी कमज़ोरी के एतराफ़ का भी है, अल्लाह पर गैर मुतज़लज़िल यकीन का भी, और ये कि मखलूक से कोई उम्मीद नहीं, फरियाद सिर्फ खालिक से है। आपने अपनी ताकत की कमी, वसाइल की किल्लत, लोगों की नज़र में अपनी बेवकीयत, इन सब का शिकवा किया, मगर सिर्फ अल्लाह के सामने। बिल्कुल। तो आइए वो दुआ सुनते हैं जो तारीख की किताबों में हमें मिलती है। मैं उसका उर्दू तर्जुमा पेश करता हूँ। ए अल्लाह, मैं तुझी से अपनी कमज़ोरी, अपनी बेबसी और लोगों की नज़रों में अपनी बेकदरी का शिकवा करता हूँ। ए सबसे बढ़कर रहम करने वाले, तू कमज़ोरों का रब है और तू मेरा रब है। तू मुझे किसके सुपुर्द करेगा? क्या किसी अजनबी के जो मुझसे तुर्शरूई से पेश आए, या किसी दुश्मन के जिसे तूने मेरे मामले का मालिक बना दिया हो? अगर तू मुझसे नाराज़ नहीं है तो मुझे कोई परवाह नहीं, लेकिन तेरी आफियत मेरे लिए ज्यादा वसी है। मैं तेरे चेहरे के उस नूर की पनाह मांगता हूँ जिससे तमाम अंधेरे रोशन हो गए और जिससे दुनिया और आखिरत के तमाम मामलात दुरुस्त हो गए, कि तेरा गजब मुझ पर नाजिल हो या तेरी नाराजगी मुझ पर उतरे। तेरी ही हमद है यहाँ तक कि तू राजी हो जाए, और तेरी मदद के बगैर न कोई ताकत है न कोई कुव्वत। सुभान अल्लाह। इस दुआ में कितनी गहराई है। एक तो अपनी हालत का पूरा नक्शा अल्लाह के सामने रखना, जी पूरी कमजोरी का एतराफ, जी। फिर अल्लाह की रबूबियत और रहमत का वास्ता देना, या अरहमर राहिमीन अंत रब्बुल मुस्तदाफीन व अंत रब्बी। और फिर वो नुक्ता जो आपने भी जिक्र किया, वो हैरान कुन है, इन लम यकुन बिका गदबुल अलैया फला उबाली, कि अगर तू मुझसे नाराज नहीं है तो मुझे कोई परवाह नहीं। बिल्कुल। मतलब ये सारी तकलीफ, ये जिल्लत, ये नाकामी, ये सब बेमानी है अगर अल्लाह राजी है। असल फिक्र सिर्फ अल्लाह की रजा की है। ये तवक्कल की इंतहा है। जी हाँ, ये मुकम्मल सुपुर्दगी है, अपना सब कुछ अल्लाह के हवाले कर देना। ये नुक्ता बहुत अहम है कि अगर तू राजी है तो कोई परवाह नहीं। ये हमें एक खास सोच की तरफ लाता है ना, यानी नताइज से हटकर अपनी कोशिश और नीयत पर तवज्जो मरकूज रखना। क्या इसी को हम वो कहते हैं अमल पर मबनी या प्रोसेस ओरिएंटेड रवैया? बिल्कुल, आपने सही पकड़ा, यही वो नुक्ता है। देखिए, दो तरह की सोच होती है ना। एक है नतीजा पर मबनी, रिजल्ट ओरिएंटेड। वो हर वक्त ये देखती है कि मुझे क्या मिला, कामयाबी मिली या नहीं, लोग क्या कहेंगे, मेरा फायदा क्या हुआ। और इससे फिर बेचैनी पैदा होती है अगर नतीजा मर्जी का ना मिले। यकीनन,
اس طرح اب مایوسی، جبکہ دوسری سوچ ہے عمل پر مبنی، پروسیس اورینٹڈ۔ اس میں توجہ اس بات پر ہوتی ہے کہ کیا میں نے اپنی بہترین کوشش کی، کیا میری نیت خالص تھی، کیا میرا طریقہ درست تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی فرمایا ہے نا، اور یہ کہ انسان کے لیے وہی ہے جس کی اس نے کوشش کی۔ بالکل، وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، کوشش پر زور ہے، نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو یہ سوچ توکل کے بھی زیادہ قریب ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری پوری کریں بہترین طریقے سے اور نتیجہ اللہ پر چھوڑ دیں۔ اچھا، تو یہ رویہ پھر عملی زندگی میں جب مشکلات آتی ہیں، ناکامیاں ہوتی ہیں، تو ان کا سامنا کرنے میں کیسے مدد کرتا ہے؟ بہت فرق پڑتا ہے۔ دیکھیں، جو شخص نتیجہ پرست ہے وہ ناکامی کو یا مشکل کو ایک رکاوٹ سمجھتا ہے، ایک ذاتی شکست۔ وہ خود کو مظلوم سمجھ سکتا ہے۔ جی ہاں، میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا والی سوچ، جبکہ جو شخص عمل پرست ہے وہ مشکل کو، آزمائش کو تربیت کا حصہ سمجھتا ہے۔ وہ اسے سیکھنے کا ایک موقع جانتا ہے۔ وہ پوچھتا ہے، اچھا اس تجربے میں میرے لیے کیا سبق ہے، میں اس سے کیا سیکھ سکتا ہوں۔ اور وہ صبر اور احسان کے ساتھ رد عمل دیتا ہے۔ بالکل، احسان یعنی اپنی طرف سے بہترین کرنا، یہ سوچ کر کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ قرآن میں بھی آتا ہے نا کہ کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ صرف یہ کہنے پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم ایمان لائے اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ جی، آزمائش تو ایمان کا حصہ ہے۔ بالکل، اور یاد کریں اسی طائف کے واقعے میں جب جبرائیل علیہ السلام نے آ کر پوچھا کہ اگر آپ حکم دیں تو ان پہاڑوں کو ملا کر اس بستی کو تباہ کر دیا جائے۔ ہاں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ میں امید رکھتا ہوں کہ اللہ ان کی نسلوں میں سے ایسے لوگ پیدا کرے گا جو صرف ایک اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ یعنی فوری بدلہ نہیں، بلکہ مستقبل کی امید، عمل پر توجہ۔ بالکل، یہ پروسیس اورینٹڈ سوچ کی بہترین مثال ہے۔ فوری نتیجے کے بجائے طویل مدتی مقصد اور امید پر نظر۔ تو گویا یہ زندگی کو ایک طرح کی سودے بازی کے طور پر دیکھنے کے بجائے جی، ٹرانزیکشنل۔ ایک تبدیلی کے سفر کے طور پر دیکھنا ہے، ٹرانسفارمیشنل۔ بہت خوب کہا آپ نے۔ بالکل، سودے بازی یہ ہے کہ میں یہ کروں گا تو مجھے وہ ملے گا، اگر نہ ملا تو مایوسی۔ تبدیلی کا سفر یہ ہے کہ میں یہ کام کر رہا ہوں اور اس عمل کے دوران میں خود بہتر بن رہا ہوں، میرا کردار سنور رہا ہے، میرا تعلق اللہ سے مضبوط ہو رہا ہے۔ تو اطمینان نتیجے میں نہیں بلکہ کوشش میں ہے۔ کوشش میں اور اللہ کی یاد میں، جیسا کہ قرآن کہتا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یاد رکھو اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ جی، اور اسی لیے تو حدیث میں بھی آیا ہے نا کہ بے شک اللہ تمہاری صورتوں اور تمہارے مال کو نہیں دیکھتا، بلکہ وہ تمہارے دلوں اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ یعنی عمل کا معیار، نیت، کوشش اللہ کے نزدیک یہ زیادہ اہم ہے۔ بالکل، مقدار یا ظاہری نتیجہ اتنا اہم نہیں جتنا کہ معیار اور خلوص۔ تو آج کی اس ساری گفتگو کا خلاصہ یا لب لباب یہ بنتا ہے کہ طائف کا واقعہ اور خاص طور پر یہ دعا ہمیں یہ گہرا سبق دیتی ہے کہ زندگی میں نتائج سے زیادہ اپنی کوششوں کے خلوص، ان کے معیار اور سب سے بڑھ کر اللہ کے رضا پر توجہ دینا چاہیے۔ جی ہاں، یہ ہمیں زیادہ پرسکون، زیادہ بامقصد زندگی گزارنے میں مدد دے سکتا ہے۔ یہ ایک بہت ہی اہم نقطہ ہے۔ اور شاید سامعین کے لیے ایک آخری غور طلب نقطہ چھوڑ جاتی ہوں۔ زندگی کے کسی ایک ایسے شعبے کے بارے میں سوچیں جہاں شاید نتیجے پر بہت زیادہ توجہ مرکوز رہتی ہے۔ اگر وہاں توجہ کیا حاصل ہوا سے ہٹا کر کیسے کیا گیا، کس نیت سے کیا گیا، اس عمل سے میں نے کیا سیکھا، اس پر مرکوز کر دی جائے تو اس تجربے میں کیا تبدیلی آ سکتی ہے، یہ سوچنے کی بات ہے۔